अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम इनसाइट और मैं हूं आपका होस्ट सैयद मुज़म्मिल। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ की तरफ से जेल भरो तहरीक के आगाज़ का ऐलान किया गया है और कहा यही गया है कि हमारे पास दो रास्ते हैं, एक तशद्दुद का और गैर जमहूरी रास्ता है, जबकि दूसरा रास्ता जो है वो आइन और कानून का है। इमरान खान साहब ने वीडियो पैगाम भी आज दिया अपना, और इस दौरान उन्होंने ये कहा कि 25 दिन गुजर चुके हैं, दोनों गवर्नर्स की जानिब से इंतखाबात की तारीख़ नहीं दी जा रही। उन्होंने ये कहा कि 90 रोज़ अगर गुजर जाते हैं, इलेक्शन नहीं कंडक्ट करवाए जाते, तो ये हुकूमत आर्टिकल 6 लगाए जाने की मुर्तकब हो जाएगी और ये कॉन्स्टिट्यूशनल वायलेशन भी है। 90 दिन से अगर आगे जाती है ये गवर्नमेंट, तो उसके बाद तहरीक इंसाफ की तरफ से जेल भरो तहरीक का आगाज़ कर दिया जाएगा। तो अब देखना ये है कि इसके नताइज आया तहरीक इंसाफ के फेवर में जाते हैं या फिर क्रैकडाउन होता है PTI के अगेंस्ट, जिस तरह से वो एंटिसिपेट भी कर रहे हैं। इसके साथ साथ मरीम नवाज़ साहिबा ने भी मुल्तान में ख़िताब करते हुए इमरान खान साहब के इस बयान का जवाब दिया। उन्होंने ये कहा कि जेल भरो तहरीक का जो आगाज़ है वो ज़मान पार्क से होना चाहिए और सबसे पहले इमरान खान साहब को गिरफ़्तार करना चाहिए। और ये भी उन्होंने कहा कि हमारे दौर में उन्होंने ये कहा कि जो गिरफ़्तारियाँ होती रहीं उसमें कोई वायलेशंस कवानीन की इन्वॉल्व नहीं थी, बल्कि वो सियासी इंतकाम था। लेकिन अब जो गिरफ़्तारियाँ सामने आ रही हैं वो इसलिए आ रही हैं कि ये कानून की वायलेशंस और जुराइम के मुर्तकब हुए हैं, इसीलिए इनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ हो रही हैं। तो मरीम साहिबा ने डिफ्रेंशिएट किया है इन दोनों गिरफ़्तारियों की नेचर को और दोनों रेजीम्स में जो सारे मामला चलते रहे हैं उसको। और उन्होंने ये कहा कि 2 दिन की कैद पर पुलिस वालों के गले लग कर रोना शुरू हो चुके हैं ये लोग, जिस बयान से ज़ाहिर यही होता है कि वो शेख रशीद साहब को टॉन्ट कर रही थी। नेशनल इलेक्शन प्लान पर नज़र सानी के लिए भी APC यानी कि ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाए जाने का जो है वो ऐलान हुकूमत ने किया। पहले 7 फरवरी की तारीख सामने आई, अब 9 फरवरी की तारीख दी गई है। और अफसोसनाक सूरत हाल यही है कि इसमें भी कंसेंसस उस तरह से दिखाई नहीं दे रहा। तहरीक इंसाफ जो कि एक बड़ी पार्टी है वो शिरकत से इनकार कर चुकी है और डिफरेंट रीज़न साइड कर रही है उसके लिए। इजलास में जो है वो दहशत गर्दी की जो करंट वेव है इसको डिस्कस किया जाना है, साथ साथ जो मुल्क को दीगर चैलेंजेस दरपेश हैं उस पर बात की जानी है जो बड़ी इंपॉर्टेंट है इस टाइम के ऊपर। लेकिन इसके बावजूद इसमें तहरीक इंसाफ का शिरकत से इनकार करना यकीनन एक तशवीशनाक अमल है। साथ साथ अगर बात की जाए इमरान खान साहब की, तो उन्होंने आज एक इंटरव्यू दिया है न्यू यॉर्कर को, जो कि एक आलमी जरीदा है, और इसमें उन्होंने कुछ क्लेम्स किए हैं। उन्होंने ये कहा कि हम नहीं समझते कि 2018 के जो इंतखाबात थे उनमें धांधली की गई है, और साथ साथ ये भी उन्होंने कहा कि हमारे दौर में सहाफ़ती आज़ादी के लिए एक मिसाली दौर इसको कहा जा सकता है। ये भी उन्होंने कहा कि PTI वाहिद पार्टी है जो इस्टेब्लिशमेंट की मदद के बग़ैर जन्म लेती है और इक़्तिदार में आती है। इन तमाम मौज़ूआत पर आज हम बात करेंगे। अमजद अली ख़ान साहब ने हमें ज्वाइन किया है, साफ़ के रहनुमा। अमजद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले बताइएगा, ये जो जेल भरो तहरीक का एजेंडा तहरीक इंसाफ ने सामने रखा है, ये मशरूत किया है 90 रोज़ के इलेक्शन से। हुकूमत इस मूड में दिखाई नहीं दे रही, तो अब क्या समझें कि इसको फाइनलाइज़ करेंगे आप, या आपको भी लगता है कि शायद कोई और ऑप्शन बची है तहरीक इंसाफ के पास और जेल भरो तहरीक की तरफ ना जाना पड़े आपको? जैसा कि आपको मालूम है कि इम्पोर्टेड गवर्नमेंट जो है वो जो जुल्म रवा रखे हुए है, और फिर खास तौर पे जो इंटरम गवर्नमेंट है पंजाब की, जो हम कह रहे थे कि ये B टीम बन चुकी है और इसका जो तकर्रर है वो मुतनाज़ है, और वही हो रहा है कि आज आप देख रहे हैं कि पंजाब हो या वफाक से FIA हो या उनके तशद्दुद हो रहा है लीडरान पे। तो हमने फैसला किया कि ठीक है, एक ही दफा हमें पकड़े, जो करना हमारे साथ करें, लेकिन खुदारा जमहूरियत का नुकसान ना करें। जमहूरियत अगर आगे जाएगी तो पाकिस्तान मजबूत होगा। और आप समझते हैं कि किसी की आवाज को बंद कर देने से जो है वो जैसे कहते हैं ना, कबूतर की तरह आंखें बंद कर ले और आप कहें कि जी पाकिस्तान में सब अच्छा है। अगर हमारे बंद करने से पाकिस्तान की मईशत बेहतर होती है तो फाबिया, अगर पाकिस्तान हमें बंद करने से आप ड्राई पोर्ट्स से तमाम जो है वो अपने कंटेनर रिलीज करा लेते हैं तो बहुत अच्छा। अगर हमें बंद करने से पाकिस्तान के अंदर आपकी सिक्योरिटी बेहतर होती है, फिर भी हम बिस्मिल्लाह हमें बंद करें। पाकिस्तान के अंदर आज जमहूरियत मजबूत होती है और हमें आप समझते हैं कि बंद करना करें, लेकिन खुदारा पाकिस्तान के साथ गरीब आवाम को रोटी का निवाला तो दें। आज न पानी है, न बिजली है, न तेल है, न दवाइयां हैं, न लॉ एंड ऑर्डर है, न अमन अमान है, न उन्हें इंसाफ है। आप जब सब चीजें ही नहीं दे रहे और आप समझते हैं कि जी इमरान खान को बंद करना है, PTI के लोगों को बंद करना है, आम लोगों को बंद करना है, गरीब
मजदूर रेडी वालों के ऊपर तशद्दुद करके आपने उनके कारोबारों को खत्म करना है, आपने पंजाब से पंजाब कार्ड को खत्म करना है, हेल्थ कार्ड को, KPK से आपने हेल्थ कार्ड को खत्म करना है, तो उससे जमहूरियत मजबूत हो रही है। तो फिर हमें बंद करें, हमने तो कहा है आप हमें बंद करें, और क्या कर सकते हैं इससे ज्यादा, हमारा सर लेना चाहते हैं। अमजद साहब, मरियम साहिबा ने जवाब भी दिया है इमरान खान साहब के इस नैरेटिव का। उन्होंने ये कहा है कि जेल भरो तहरीक का अगर आगाज़ हो रहा है तो ज़मान पार्क से होना चाहिए, सबसे पहले इमरान खान साहब की गिरफ्तारी होनी चाहिए। तो ये भी ऑन द कार्ड्स है कि खान साहब को अरेस्ट किया जा सकता है, कोई आपके पास इतला हो इससे मुतालिक? सबसे पहले इंशाअल्लाह ताला खान का हरावल दस्ता जो है वो गिरफ्तारी भी देगा और जेल भी जाएगा। हमें रखें, हम तो कह रहे हैं आज आगाज करें, मुझसे आगाज कर लें, तो दूर की बात नहीं है, हम पीछे नहीं हट रहे, हम भाग नहीं रहे, हम तो कह रहे हैं, हम तो घरों पे बैठे हैं, अपने डेरों पे अपने सिस्टम को चला रहे हैं। नहीं, उन्होंने ये भी एक फ़र्क वाज़े किया है। उन्होंने ये कहा है कि हमारे यानी कि जब PDM की हुकूमत आती है तो उसके दौर में जो गिरफ़्तारियाँ हो रही हैं वो इसलिए हो रही हैं कि जो जुराइम के मुर्तकिब हुए हैं अफराद उनके ख़िलाफ़ हो रही हैं, लेकिन हमसे सिर्फ सियासी इंतकाम के लिए ये सारी गिरफ़्तारियाँ की गई। जो आपके दौर में नून लीग की जो लीडरशिप थी उनके ख़िलाफ़ नैब के जवाज़ से होती रहीं या उसके अलावा होती रहीं, तो ये तो कंटिन्यूएशन है उसी प्रोसेस की जो आपने शुरू किया था। नॉट एट ऑल, उनकी गिरफ्तारियां हुई थी नैब के अंदर और उनकी चोरी के ऊपर, पाकिस्तान के खून पसीने के ऊपर, पाकिस्तान के गरीब हारी के पसीने के ऊपर। अमजद साहब, इस तरह ये भी कह सकते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने गिरफ्तार किया है फवाद चौधरी को, उनकी दरख्वास्त पे हुआ है सारा कुछ, तो गवर्नमेंट को तो यहाँ भी ब्लेम नहीं कर सकते अगर आपने नैब की जो है ना रिस्पॉन्सिबिलिटी पर ये बात करनी है कि हम नहीं कर रहे थे वो सब। फवाद चौधरी ने कहा क्या है मुझे ये बता दें। नहीं, बहुत से केसेस बाउंस बैक हुए हैं ना, राना सनाउल्लाह साहब का केस जो आपके दौर में हुआ। मेरी बात सुन ले, इससे ज्यादा तो नून लीग के लोगों ने और पीपल्स पार्टी के लोगों ने जो कुछ कहा, फिर उनको भी गिरफ्तार करेंगे। एक ब्रेक शामिल करते हैं प्रोग्राम में, ब्रेक के बाद मजीद डिस्कशन करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। तहरीक इंसाफ के जेल भरो तहरीक के बयानिए के हवाले से बात हो रही थी, इस पर डिस्कशन करेंगे। हमारे साथ एतजाज़ एहसन साहब मौजूद हैं, सीनियर पॉलिटिशियन। एतजाज़ साहब, बहुत शुक्रिया आपका। बताइएगा, खान साहब ने कहा है कि 90 दिन में इलेक्शन नहीं होते तो जेल भरो तहरीक का PTI आगाज़ करेगी। आप कैसे देख रहे हैं इस बयान को, PTI के इस बयानिए को? सही रास्ता इख्तियार कर रहे हैं ये गवर्नमेंट की रिलक्टेंस को देखते हुए कि इलेक्शंस की तारीख ना देना इलेक्शन कमीशन की तरफ से? ये अगर तो गवर्नमेंट ये 90 दिन के करीब ले जाती है मामले को, और मुमकिन ही नहीं रहता कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन हो सके, तो फिर तो मेरा ख्याल है अगर कोई ऑपोजिशन है तो उसके पास इसके अलावा कोई रहता ही नहीं ऑप्शन। लेकिन अगर वो आज करना चाहे, आज ऐलान कर दें कि जी मैं कब निकलो, और या 15 दिन में या 20 दिन में, तो और ये गवर्नमेंट जो है निगरानों की ये इफेक्टिव गवर्नमेंट हो, तो फिर क्या होगा? फिर ये हो सकता है कि खान तो चाहेगा कि मैं जेल भरूं, और लेकिन जाहिर है हुकूमत नहीं चाहेगी कि ये जेल भरे। तो अगर हुकूमत गिरफ्तार ही नहीं करती, ये हमारे साथ होता रहा है, हम जेल भरो तो नहीं, हम तो वैसे मुजाहरे करते थे, MRD की मूवमेंट फॉर रेस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी जब होती थी, तो ये पुलिस ने उससे पहले का ये तरीका अपनाया हुआ है, और ये बड़ा रिकग्नाइज तरीका है आप कि लीडर्स को पकड़ के तो अंदर कर दो, और लीडर अब बाहर निकलने की दरखास्त भी नहीं दे सकते कि बेल एप्लीकेशन में बेल दे, तो लोग कहेंगे, जज साहब भी कहेंगे कि आप तो खुद अपनी मर्जी से आए हैं, आपने तो जेल भरो तहरीक चलाई है और वॉलंटियर किया है, अब आप बेल मांग रहे हैं। तो लीडर अंदर और वर्कर जो है उसके साथ पुलिस ने जो करना है वो ये करना है, उसको बसों में बिठाना है, गिरफ्तार करके लाहौर से शहर से 40-50 मील दूर ले जाना है और वहां उतार देना है, और कहना खुदा हाफिज़, अब आप अपने घर जाओ। अच्छा, अब वो फिर अगले दिन आए गिरफ्तारी दे तो फिर उनके साथ यही होगा।
जेल को भरना है या नहीं भरना, ये तो जेल के जो अफसरशाही है या हुकूमत है उसने फैसला करना। एतजाज साहब, गवर्नमेंट वो फैसला करती है कि हमने जेल भरना ही नहीं, हमने इनको आज़ाद ही रहने देना, हमने गिरफ्तार ही नहीं करना। तो मुझे नहीं पता उस सूरत हाल में खान साहब ने क्या सोचा हुआ कि क्या होगा। अच्छा, एतजाज साहब, गवर्नमेंट जो है ना वो जी जाएगी खुद खान की, तो खान अपने ये रोजाना की तकरीर तो नहीं कर सकेगा, बिल्कुल उनको नया मैसेज तो नहीं उनके साथ, तो गवर्नमेंट तो बड़ी खुश होगी। राना सनाउल्लाह जो है वो तो बड़े मजे से वो कहेगा भाई इनके वर्कर्स को बाहर रहने दो, कोई ना गिरफ्तार करो, लीडर को जो आता है, और रोज किसी लीडर को जाना पड़ेगा, उसको गिरफ्तार करते जाओ। अच्छा, तो ये मेरा ख्याल है कि ये तो हुकूमत इस पे बड़ी राजी होगी, ऐसी अगर उसको ऐसा मौका मिले। एतजाज साहब, मरीम नवाज साहिबा ने भी इस पे रिस्पॉन्ड किया और उन्होंने यही कहा कि ज़मान पार्क से इस तहरीक का आगाज़ होना चाहिए। वही बात जो आप कर रहे हैं कि अगर ये तहरीक शुरू करनी है तो इमरान खान साहब सबसे पहले खुद वॉलंटियर करें। ये देखें, ये तो कोई मरीम नवाज का इख्तियार नहीं है कौन पहले वॉलंटियर करे कौन आगे। उन्होंने कहा कि आप अगर ये भी आप कहते हो कि सारी असेंबलियां तहलील होनी चाहिए, तो अपनी 2 असेंबलियां तहलील करो पहले, ये उनकी डिमांड थी। और खान उसमें आ गया ट्रैप में। उन्होंने ये कहा कि तो आप दो पंजाब की और केपी की आप तहलील करें, आज करें और कल सारी असेंबलियां उड़ा देंगे। ये इन्होंने कहा, रिकॉर्ड पे था। वो खान ट्रैप में आ गया कि और उसने अपनी असेंबलियां तहलील कर दी और उसने नेशनल असेंबली से इस्तीफा भी दे दिया, जो नहीं करना चाहिए था। अच्छा, पर अब ये फर्दर ट्रैप में आएगा अगर जो लीडरशिप पार्लियामेंट के बाहर है और जो काडर और वर्कर पार्लियामेंट के बाहर है, वो उनका भी रिश्ता तोड़ा जाए। लीडरशिप अंदर बैठी हो, वो टेलीविजन पे आके तो बात नहीं कर सकती, और वर्कर बगैर किसी गाइडेंस के बाहर है, उसकी किसकी सुनेगा? कोई कहेगा मुजाहरा करते हैं आज हम यहाँ से जुलूस निकालते हैं, किस वर्कर की कोई सुनेगा? खान साहब की सुनते तो है ना जी। ये कह देंगे वहां पहुंचो तो लोग पहुंचते हैं। इनके घर के बाहर आज ज़मान पार्क में एक पूरा गांव बसा हुआ है कि लीडर वो वर्कर पहुंच के रात को बाहर सोए होते हैं, उसकी इमरान खान को प्रोटेक्ट करने के लिए हजारों लोग। तो ये एक मेरे ख्याल में तो बड़ी बिल्कुल। एतजाज साहब, ये भी गवर्नमेंट जो है वो डाउट करती है पीटीआई की रेजिलियंस को। जिस तरह मरीम नवाज साहिबा ने भी कहा कि 2 दिन की कैद पर पुलिस वालों के गले लगकर ये लोग रो रहे हैं, तो आपको लगता है कि पीटीआई की रेजिलियंस इतनी है कि वो जेल भरो तहरीक हो या दीगर इस तरह की पॉलिसीज़ गवर्नमेंट की तरफ से जो अगर इख्तियार की जाएँ तो वो स्टैंड कर सकें उसके आगे, पीटीआई का वर्कर हो या लीडरशिप हो उसकी? देखो, आजमूदा तो असल में अभी तक सिर्फ पीपल्स पार्टी का जाला है, जिसने कोड़े खाए हैं, जो फांसियों पे लटका है बाकायदा। जब भुट्टो शहीद को फांसी लगा है, जिसने अब खुद सोजी की है, 8 पीपल्स पार्टी के कारकुनों ने खुद सोजी की थी, खुद को जलाया। भुट्टो शहीद की फांसी के 2 हफ्ते पहले अनाउंस करके कि मैं जला रहा हूँ अपने आप। अब मार खाई है, माशी तौर पे मार खाई है, उसकी दुकानें गिरा दी है कमेटी वालों ने, हर चीज का है। आजमूदा तो वो है। अब रही बात के पीटीआई वालों में बज़ाहिर तो जोश बड़ा है। अच्छा, बज़ाहिर तो बड़ा जोश है। ये सिर्फ बज़ाहिर ही है या असल में भी लगता है आपको कि है? हाँ नहीं, बज़ाहिर जो लगता है वो हो भी सकता है, पर उतना नहीं जितना दिखाया है पीपल्स पार्टी वाले ने। अच्छा। और जो मरियम के जलसे हैं वो तो डेड फिश जलसे हैं। मैं तो हैरान रह गया हूँ, मुझे तो बड़ा ताज्जुब हुआ है। मेरा ख्याल था मरियम बहुत इंस्पायर करेगी और खूब
मतलब उसका उसने पहले तो काम बहुत कमाल किया है कि अकेली आके लड़ी है और फिर वो अपने बाप को भी बाहर भिजवा दिया सेफली, अपने वर्कर्स को भी बड़े बड़े जलसे किए। पर ये मुस्लिम लीग तो वो मुस्लिम लीग नहीं रखती। ये मुस्लिम लीग तो बिल्कुल खामोश है। जितनी इसकी रिसेप्शन हुई है मरियम बीबी की लाहौर एयरपोर्ट पर, जी लाहौर एयरपोर्ट पे, वो तो मतलब है कोई साथ वाले जिले से लीडर आ रहा होता तो उसकी इतनी हो जानी चाहिए। अच्छा, उस पर जो टॉल क्लेम्स किए जा रहे हैं कि काफी लोग आ गए थे, वो गलत हैं आपके नजदीक? नहीं, वो आप देख रहे जी, वो कैमरा जो ऊपर से वो लेता है ड्रोन, वो ड्रोन कैमरा, जी, वो सारे खप्पे खाली और कोई नारा ही नहीं लगा रहा था। बीबी भी जो नारे लगवा रही थी मरियम बीबी, कोई रिस्पांस नहीं थी, कोई झंडा नहीं था। आप देखें उसको। वो आपको लगता है कि फिर मियां नवाज शरीफ साहब की वापसी तक जो है वो नून लीग की जो एक कैंपेन है उसमें जान नहीं पड़ सकती, या उसके बाद भी कोई इम्कान नहीं है? तो भाई इन्होंने पहले तोप जो भेजी थी ना, तोप का गोला, वो भेजा था वहां लंदन से शहबाज शरीफ, क्या टेक ओवर करो, हुकूमत बनाओ और दबा के हलाकू खान की तरह करो और सबको ठीक करो। इसहाक डार साहब भी। दूसरा आया इसहाक डार कि मैं अभी जहाज पे नहीं बैठा हूँ और डॉलर नीचे हो गया, डॉलर मेरे आगे सिजदा करने शुरू हो गया, सिजदा दे, वो भी ठोस। अब ये मरियम का भी मैं तो समझता हूँ कि बिल्कुल शी शुड थिंक अबाउट इट एंड शी शुड इसको शाने बिठा के और सोचना चाहिए कि क्या पॉलिसी हो कि लोगों को इंस्पायर करे। एतजाज साहब, खाकान अब्बासी साहब ने जिस तरह से सीनियर नायब सदर से इस्तीफ़ा दिया, तो आपको लगता है कि अंदर भी एक रिफ्ट है और एक फ्रस्ट्रेशन है नून लीग के कि जिस तरह से मरियम साहिबा की लीडरशिप के ऊपर भी कंसेंसस नहीं है मुस्लिम लीग नवाज के अंदर? ख्वाजा साद रफीक साहब भी ऐसे बयान देते रहे हैं पहले। लगता तो है, वाज़ेह है, ये तो वाज़ेह है कि लोगों को रिजर्वेशन है। और मरियम तो कहती है कि ये मारूफियत नहीं, ये जमहूरियत है, उन्होंने ये कहा। ये जमहूरियत है, अवाम की मोहब्बत। अब ये लेकिन नहीं, एक चीज तो क्लियर है ना, उनके जलसे में वो बिजली नहीं है जो पहले थी। सही, बिजली की जो जज्बा था वो बिल्कुल नहीं है मरियम के अब जज्बे। और इसकी वजह पता नहीं क्या है कि गवर्नमेंट गिरा दी है खान की, और खान की गवर्नमेंट गिराने से जिसकी गवर्नमेंट गिरी हो उस या जो गवर्नमेंट में हो वो अनपॉपुलर होता है, और जो निकाला जाए वो पॉपुलर हो जाता है। बिल्कुल, सिंपैथी मिल जाती है ना। हाँ, तो ये भी हो सकती है वजह। अब पहले वो अपोजिशन में थी तो उसके लोग करते थे, अब वो गवर्नमेंट में है और इलेक्शन में अगर इसी सूरत हाल में गए तो फिर तो नून को और पीडीएम को बड़ा नुकसान होगा, हमारा भी बड़ा नुकसान होगा, पीपल्स पार्टी का भी, इनके साथ जो बने हुए। एतजाज साहब, कोई गुंजाइश है वैसे कॉन्स्टिट्यूशनली के 90 रोज़ में इलेक्शन अगर ना करवाए जाएं तो आपको फेस ना करना पड़े कानून को? क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन तो क्लियर है इसके ऊपर, तो ये जो हरबे कहा जा रहा है कि आजमाए जा सकते हैं कि इंटरिम सेटअप को ज़रा आगे बढ़ा दें, तवालत दे दें उसको, तो इस तरह की कोई गुंजाइश कानून प्रोवाइड करता है, या अगर ऐसा कुछ होता है तो वो अनलॉफुल होगा आपको लगता है? ये कानून हरगिज़ नहीं प्रोवाइड करता। कानून क्या कहता है? कानून के अल्फाज है कि इलेक्शन शैल बी हेल्ड, ये नहीं कहा कि विद इन 90 डेज, ये नहीं कहा कि विद इन 90 डेज, कहा है कि नॉट लेटर देन 90 डेज, नॉट लेटर देन 90 डेज। देखें, ये नेगेटिव और पॉजिटिव की बात है ना, उनका 90 दिन से ज्यादा नहीं लगा सकते आप। अब ये आइन कह रहा है, अब आइन ने अगर 90 दिन फिक्स कर दिए इलेक्शन के, तो 90 दिन फिक्स हो गए निगरानों के। अब निगरानों के बारे में सुप्रीम कोर्ट क्या कहते हैं? सुप्रीम कोर्ट के 3 फैसले आए हैं, स्टार्टिंग विद ख्वाजा मोहम्मद आसिफ जी, उसका अपना सुप्रीम कोर्ट का फैसला, ख्वाजा की
درخواست ہے. دوسرا نعمت اللہ خان صاحب کا فیصلہ. یہ 1918 اور 1919 میں رپورٹ ہوئے ہیں اس میں ہمارے جو لا جرنلز ہوتے ہیں چھپے ہوئے اویلیبل ہے. تو اس میں وہ کہتے ہیں کہ یہ جو کیئر ٹیکرز ہیں یہ صرف سیٹ کو گرم رکھنے کے لیے ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے, کوئی میجر ڈیسیجن لینے کا اختیار نہیں, کوئی میجر پروجیکٹ, کوئی عام پروجیکٹ بھی چلانے کا یہ ان کو اختیار نہیں ہے کہ ہم نے پانی کے نلکے لگا دیے یا یہ کر. ان کے پاس پاور ٹو ٹرانسفر اینڈ پوسٹنگ بھی نہیں ہے, پوسٹنگ اور ٹرانسفر کی پاور بھی نہیں. یہ آئین کہہ رہا ہے. پھر اب یہ جو بے اختیار نگران ہے, یہ فرض کرو کہتے ہیں کہ الیکشن کے پیریڈ جو 90 دن ہے, 90 دن کے بھی بات میں ایک بات عرض کر دوں, بڑا ٹائٹ رکھا ہے آئین میں. اعتزاز صاحب مطلب یہ کہ آرٹیکل 6 اگر جو لگائے جانے کی بات عمران خان صاحب کر رہے ہیں وہ آبجیکٹیو ہے کہ اگر 90 روز میں یہ پروسیس نہیں کمپلیٹ ہوتا تو پھر آرٹیکل 6 کی وائلیشن کی مرتکب ہو جائے گی گورنمنٹ. چلو عمران نے کی ہوگی تو بعد میں کیا, سب سے پہلے تو میں نے کی. اور یہ میں آئین کے پہ جا رہا ہوں, مجھے کوئی نہیں اس میں کہ اس کا فائدہ ہے. آئین پہ چلنا سارے ملک کا فائدہ ہے. بالکل آئین یہاں تک کہتا ہے شاہی, آئین یہاں تک کہتا ہے بڑا کلیئرلی کہ اگر جب 90 دن ہو جائے اور الیکشن بھی ہو گیا تو اس کے بعد الیکشن کمیشن نے آئین پولنگ ڈیٹ کے بعد بھی تو کئی کام کرنے ہوتے ہیں نا, کنسالیڈیشن کرنی ہوتی ہے, سارے ملک سے ڈبے اور وہ ووٹ منگانے ہوتے ہیں, ان کی سیلنگ ہونی ہوتی ہے, وہ سارے کام ہوتے. وہ کہتا ہے 21 دن اس کے لیے بہت. اور یہ کہتا ہے کہ 21 دن میں اگر پریزیڈنٹ پارلیمنٹ کو نہیں بلاتا تو پارلیمنٹ شیل میٹ. اچھا, مطلب 21 دن سے زیادہ یہ بھی نہیں رہ سکتا. یہ 1950 کے عشرے کا ہمیں یہ ہوا تھا ادراک اس سے, اور پھر 1969 میں جو یحییٰ خان نے کیا کہ وہ اسمبلی کے الیکشن بھی پوسٹ پون کیے, پہلے 2 دفعہ, پھر اس نے 2 دفعہ اسمبلی کا سیشن بلانے والا بھی پوسٹ پون کیا. نتیجہ یہ ہوا کہ پاکستان ٹوٹ گیا. بالکل. اب اس تجربے کو سامنے رکھتے ہوئے 1973 کے کانسٹیٹیوشن میں ان کلازز پہ بڑی ڈبیٹ ہوئی تھی, اور وہ ڈبیٹ ہے وہ میں یہ انہوں نے یہ جو قانون بنانے والے تھے ممبران, انہوں نے یہ اس بات پہ تشویش کا اظہار کیا اور اس وسوسے کا کہ یہ تو اسمبلی میں کوئی بلائے نہ بلائے. انہوں نے کہا جی نہیں بلاتا پریزیڈنٹ نہ بلائے. 21ویں دن اسمبلی میں نہیں ملے. صحیح. اور وہ الیکٹ کرے گی اسپیکر کو پہلے, پھر الیکٹ کرے گی ڈپٹی اسپیکر کو, پھر وداؤٹ اینی فردر بزنس, وداؤٹ اینی فردر. مطلب کانسٹیٹیوشن سر اس پہ کلیئر ہے اور اس کی پاسداری جو ہے وہ پاکستان کو نقصان سے بچا سکتی ہے. بہت شکریہ. ایک بریک شامل کرتے ہیں پروگرام میں, بریک کے بعد مزید ڈسکشن کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں نیشنل ایکشن پلان پر نظر ثانی کے لیے جو APC ہو رہی ہے. اس سے متعلق ڈاکٹر مظہر اقبال صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, نون لیگ کے رہنما. مظہر صاحب شکریہ آپ کے وقت کا. بتائیے گا, تحریک انصاف نے دوبارہ سے نان کوآپریشن کا اظہار کیا ہے اور APC میں شرکت سے انکار کیا جا رہا ہے, تو گورنمنٹ کو کچھ کرنا نہیں چاہیے کنسنسس کے لیے, کیونکہ اتنا سنگین مسئلہ ہے دہشت گردی کا. سر بالکل, گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ وہ ایک کنڈیوسو ایٹماسفیئر کریٹ کرے اور جو ہے رنجشیں بھلا کر اور جو ہے میرا خیال ہے ایک تعاون کا ہاتھ ایز اے بڑے بھائی کے طور پر, کیونکہ حکومت از آلویز should act as an elder brother, like a fatherly figure, جو کہ عمران خان صاحب نہیں کرتے رہے. اور ہمیں جو ہے وہ شہباز شریف صاحب نے اس کی شروعات تو کی ہیں, انہوں نے APC میں انہیں انوائٹ کیا ہے میرا خیال ہے, لیکن اتنی زیادہ پولرائزیشن, اتنے زیادہ ایک دوسرے کے خلاف مقدمات, اور عمران خان صاحب تو قتل کی حد تک انہوں نے الزامات لگائے ہیں. تو میرا خیال ہے اس ایٹماسفیئر کو کریٹ ہوتے ہوئے
کچھ فردر آگے قدم گورنمنٹ کو بڑھنا چاہیے اور ان کو کیا قدم ہونا چاہیے ایسا؟ کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ ریٹن فارم میں آپ نے انوائٹ ہی نہیں کیا ان کو، صرف آپ نے بیانات کی حد تک کا ہے۔ میرا خیال ہے کہ پریس میں بھی آیا ہے اور میرے علم میں نہیں ہے کہ میرا تو خیال ہے تحریری طور پر انہیں اسد کیسر کو اور خٹک صاحب کو یہ باقاعدہ ملاقات کر کے اور ان کو بتا کے اور ریٹن میں بھی جانا چاہیے۔ یہ تو کوئی ایسی ڈیمانڈ نہیں ہے جو کہ حکومت کو نہیں پوری کرنی چاہیے، یہ تو امیجیٹلی اس کو پورا کرنا چاہیے، بلکہ اور بھی جو تلخیاں ہیں ان کو دور کرنے کے لیے بھی جو ہے وہ سارے سٹیپس لینے چاہیے۔ تو سر اگر ان کے پی ٹی آئی کے بغیر اے پی سی ہوتی ہے تو اس کی ویلیڈیٹ ہوگی، اتنی بڑی پارٹی اگر باہر بیٹھی ہوئی ہے تو آل پارٹیز تو نہ ہوا پھر وہ؟ دیکھیں بیسیکلی تو گورنمنٹ کا ہی جاب ہوتا ہے یہ سارا نیشنل ایکشن پلان بنانا۔ یہ ہمارے ملک میں روایت ہے کہ کوئی بھی میجر ڈیسیجن کرنے سے پہلے، جیسے انڈیا پرائم منسٹر جانے سے پہلے اے پی سی بلاتے تھے، جیسے پچھلی دفعہ نواز شریف صاحب نے اے پی سی بلائی وہ جو ہے وہ اے پی ایس کے واقعے کے بعد، تو اس طرح بے شمار ایسے ایشوز پر اے پی سی بلائی جاتی ہے، لیکن بیسیکلی تو رسپانسبلٹی گورنمنٹ کی ہے کہ وہ اپنا نیشنل ایکشن پلان جو ہے وہ ترتیب دے، اور گورنمنٹ میں بھی ماشاءاللہ ساری پارٹیز اس وقت موجود ہیں تقریباً پی ٹی آئی کے علاوہ، لیکن پی ٹی آئی کو جو ان پہ بلیم یہ کرتے ہیں کہ یہ اپنے دور میں بھی نیشنل ایکشن پلان میں جو ہے عمران خان صاحب نہیں جاتے تھے، اپوزیشن چلی جاتی تھی۔ آپ کو یاد ہے جب نیشنل سیکورٹی کونسل کی میٹنگز ہوتی تھیں جو گورنمنٹ بلاتی تھی، اس میں اپوزیشن چلی جاتی تھی، عمران خان صاحب تشریف نہیں لاتے تھے۔ آپ کو یہ ساری باتیں دہرانی چاہیے تاکہ ان کا پی ٹی آئی کا بیک گراؤنڈ بھی پتہ چلے۔ لیکن پھر بھی میں کہوں گا کہ ان اسپائٹ آف آل دیز جو ہے ہائی ہینڈڈنیس بائی دا عمران خان جو وہ اپنے دور میں کرتے رہے ہیں، اور میرا خیال انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی کہ اپوزیشن کو دیوار کے ساتھ لگانے کی، کیسز کی، اور سالہ سال تک جیلوں میں بند کرنے کی۔ یہ تو دو دن تین دن میرا خیال ہے گرفتار ہونے کے بعد ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ نہیں، وہ تو کہہ رہے ہیں وکٹمائز ہم ہو رہے ہیں آپ کے ہاتھوں، اور جیل بھرو تحریک کا آغاز کرنا پڑ رہا ہے کیونکہ آپ کانسٹیٹیوشن کو توڑ رہے ہیں، 90 روز میں انتخابات کا پلان ہی نہیں ہے آپ کے پاس۔ نہیں، بالکل پلان ہے ہماری طرف سے، تو میرا نہیں خیال کوئی رکاوٹ ہونی چاہیے، اور الیکشن کمیشن جو ہے اس پہ پوری طرح میرا خیال ہے وہ انہوں نے لیٹرز بھی لکھ دیے ہیں۔ اور ٹھیک ہے سر، مزید بات کرتے ہیں اس پہ۔ فیصل عزیز خان صاحب تجزیہ نگار ہیں، انہوں نے جوائن کیا ہے، بہت شکریہ فیصل صاحب آپ کا۔ بتائیے گا ایک تو جیل بھرو تحریک کے حوالے سے پی ٹی آئی کا سٹانس کیسا لگا آپ کو، اور ساتھ ساتھ یہ نیشنل ایکشن پلان کے حوالے سے جو اے پی سی ہو رہی ہے اس میں نہ جانا کافی ڈینٹنگ ہوگا ملک کی سیکیورٹی کے لیے اگر سیاسی طور پر کنسنسس ڈیولپ نہیں ہوتا اس پہ؟ دیکھیے ہر سیاسی جماعت کی اپنی مرضی ہے، پی ٹی آئی کا اپنا ایک مزاج ہے، ان کا اپنا ایک موڈ ہے۔ عمران خان صاحب کے فیصلے کے آگے پی ٹی آئی کا کوئی رہنما کھڑا نہیں ہوتا، اور وہ ماضی میں بھی سیاسی جماعتوں کے ساتھ نہیں چلتے رہے ہیں، وہ سمجھتے یہ ہیں اور اس چیز پر قائل کر چکے ہیں کہ باقی کتنی بھی سیاسی جماعتوں کے رہنما ہیں یہ پاکستان کو نقصان پہنچانے والے ہیں، کرپٹ لوگ ہیں، ان کو اندر ہونا چاہیے، اور انہوں نے کہا تھا ان سب کو اندر ڈالوں گا، تو وہ ان کے ساتھ تو وہ بیٹھ نہیں سکتے، اور بیٹھیں گے بھی نہیں، ملک کے لیے بھی نہیں جانب سے بیٹھیں گے، میرے خیال ہے نہیں بیٹھیں گے۔ عمران خان کبھی بھی حکومت میں اگر پیپلز پارٹی اور نون لیگ ہے تو وہ نہیں بیٹھیں گے، لیکن ان کی جانب سے ایک پوائنٹ آیا تھا پچھلے دنوں، اور وہ یہ تھا پی ٹی آئی کے رہنما یہ فرماتے کہ جس موضوع کے اوپر گفتگو ہونی ہے پی سی کے اندر اس کے اوپر ہمارا نقطہ نظر پہلے سے آ چکا ہے، اس کے اندر وہ شامل کر لیں، ہم نے ڈاکومنٹ بنائے ہوئے ہیں، آپ اس کو شامل کر لیں۔ تو یہ چیز تو یہاں پر پاکستان کی جمہوریت کے لیے اچھی چیز نہیں ہے کہ اگر ساری سیاسی جماعتیں بیٹھ کر، اور یہ مجھے لگتا نہیں ہے کہ ایسا ہو سکے گا۔ جہاں تک معاملہ ہے جیل بھرو تحریک، یہ ایک مشکل چیز ہے پی ٹی آئی جیسی جماعت کے لیے، کیونکہ یہاں پر جیسے پہلے رائے ہوتی تھی کہ یہ جو کارکن ہیں، جو لوگ ہیں، وہ اس طرح کے مضبوط نہیں ہے جیسے جماعت اسلامی کے پاس ہے، جیسے پیپلز پارٹی کے پاس ہیں، اور یہ کال جو ہے وہ کتنی مضبوط ہوگی، جس طرح سے ٹویٹر کے اوپر ہمیں نظر آتا ہے، سوشل میڈیا میں نظر آتا ہے کہ پی ٹی آئی کے فالوورز ہیں ساری دنیا میں، اور بڑی تعداد کے اندر ووٹرز اور ہمدرد ہیں، اور ضمنی انتخابات کے اندر بھی ہمیں یہ چیز نظر آئی۔ اب عملی طور پر جیل بھرو تحریک کے اندر بھی یہی منظرنامہ ہوگا یا نہیں، تو یہ بڑا چیلنج عمران خان صاحب نے بیسیکلی اپنے لیے خود ہی لے لیا ہے۔ بالکل چیلنج بڑا ہے سر، آپ سے اپنے لیے چیلنج ہے۔ فیضل صاحب ایک اور سوال آپ سے، یہ کہ نیو یارکر کو انٹرویو دیا خان صاحب نے، انہوں نے یہ کہا کہ ہمارا دور جو تھا وہ صحافتی آزادی کے لیے مثالی تھا، ہماری پارٹی واحد پارٹی ہے جو اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے نہیں آئی۔ یہ بیانات کیسے لگتا ہے آپ کو کہ آبجیکٹو ہیں، اس کی جسٹیفیکیشن ہے کوئی؟
اسٹیبلشمنٹ کے بغیر تو ہمارے پاکستان میں کوئی سیاسی جماعت حکومت میں نہیں آئی، اس حکومت سمیت، عمران خان صاحب کی حکومت سمیت. اور صحافیوں کے لیے مثالی دور تھا سر وہ. میڈیا کے حساب سے بالکل ہم جو اس وقت سینیریو چل رہا ہے اس سے بہتر تھا، لیکن بہرحال اس میں بھی میڈیا کے ساتھ بڑا رویہ رکھا گیا پی ٹی آئی کی جانب سے، تو بائیکاٹ بھی کیا گیا. میرے خیال میں پاکستان میں کوئی جمہوری جماعت یہ نہیں کہہ سکتی ہے حکومت میں آنے کے بعد کہ میڈیا کے ساتھ اس کے اچھے تعلقات رہے ہیں. وہ اپنے مفادات کے حساب سے جو ہے گروپس کو سپورٹ کرتی رہی ہے اور انہیں گروپس کے صحافیوں کو ٹارگٹ کرتی رہی ہے. پی ٹی آئی کے دور میں بھی یہ ہوا، اس دور میں بھی ہوا، اس سے پہلے میاں صاحب کے دور میں بھی ہوا، مشرف صاحب کے دور میں بھی ہوا. ہر دور کے اندر میڈیا کی اپنی لائکنگ ڈس لائکنگ کے حساب سے ڈیسیژن میکنگ ہوتی رہی ہے. صحیح، اب بھی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، پوائنٹ آ گیا آپ کا. مظہر صاحب آپ سے یہی سوال کہ خان صاحب نے یہ بھی کہا ہے اس انٹرویو کے اندر کہ 2018 کے الیکشن میں کوئی دھاندلی نہیں ہوئی تھی، اور جس طرح سے میں نے فیصل صاحب سے سوال کیا کہ صحافتی آزادی کی بات ہو یا اسٹیبلشمنٹ کی مدد نہ لینے کی بات ہو، وہ کہتے ہیں کہ ہمارا دور مثالی تھا. اپنے منہ میاں مٹھو بننے والی بات ہے، ایسی تو کوئی بات نہیں تھی. خان صاحب کے دور میں جس طرح آپ کے سامنے ہیں صحافی سمی ابراہیم صاحب ہیں، وہ آپ کے خان صاحب کے اپنے دوست، وہ کیا نام ہے ان کا، جن کو زد و کوب کیا گیا اور وہ جو ہے گھر میں تشدد کیا گیا، اور بے شمار صحافی حامد میر صاحب اور بے شمار صحافیوں کے ساتھ اسی طرح. ابصار عالم صاحب کو گولی لگی سر، اس کے علاوہ ابصار عالم صاحب کو گولی لگی، اور پھر جو ہے بے شمار واقعات ہیں. میرا مطیع نہیں اللہ خیال جان کہ صاحب، جی مطیع اللہ جان صاحب تھے، یعنی کوئی ایسا کوئی قابل فخر نہیں تھا. بلکہ خان صاحب تو میرا خیال ہے انٹرویو تک دینا پسند نہیں کرتے، اپنے سوائے جو ہے جو ان کے ٹرولرز ہیں اور خاص قسم کے جو لوگ ان کے ارد گرد جمع ہیں. اور وہ یہ ان کے جو صف میں صحافی ہیں پی ٹی آئی کے، وہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ صحافت کے معیار پر وہ پورا بھی اترتے ہیں کہ پارٹی سپوکس مین ہے. لیکن تجزیہ نگاروں کی رائے یہ ہے کہ آپ کا دور جو ہے وہ اس سے بھی زیادہ برا چل رہا ہے فی الحال. میرا نہیں خیال اس میں جو ہے وہ کوئی گورنمنٹ کا جو ہے وہ کوئی ایسا جو ہے وہ ہاتھ ہے، اور اس میں جو ہے ان کے اپنے کیسز اور اپنی جو ان کی جو ہے الزام تراشیاں، بہتان تراشیاں. دیکھیں صحافت یہ تو نہیں ہے کہ آپ بیٹھ کے جو ہے وہ ہر طرح کے جو ہے غلیظ الزامات لگائیں. جیسے شیخ رشید صاحب نے، میرا خیال ہے کوئی زبان ان کی اور ان کے ٹویٹس دیکھ لیں آپ، میرا نہیں خیال کہ کوئی جو ہے اخلاق بافتہ شخص یا کوئی بندہ ان کو ریڈ بھی کر سکے. ابھی جو انہوں نے یقیناً تھریٹن جو ہے وہ نہیں کرنا چاہیے. آزادی اظہار رائے کے گارب شکریہ. مظہر اقبال صاحب، فیصل عزیز صاحب موجود تھے. پروگرام آپ نے ملاحظہ کیا، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.